बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। घर पे जब मुश्किल वक्त आता है तो मुश्किल वक्त में घर को संभालना, बच्चों को और बजट को संभालना, ये एक समझदार औरत का ही काम है। और इसको आप अगर आप भी अपने घर को अच्छे तरीके से मैनेज करना चाहते हैं, मुश्किल हालात हैं, मुश्किल टाइम गुजर रहा है, तो मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। जी, तो आज मैं इसी टॉपिक पे आपके साथ बात करना चाह रही हूँ कि घर पे ना जब मुश्किल वक्त आ रहा होता है ना, तो खर्चे भी बढ़ जाते हैं, इनकम कम हो जाती है ऐसे लग रहा है, और यहाँ जितनी इनकम आ रही है उसमें ना मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है। तो यहाँ पे जब सबसे पहला जो काम होता है ना, वो एक समझदार औरत ही होती है जो घर को संभालती है। अब यहाँ पे मैं सिर्फ औरत इसलिए कह रही हूँ कि मर्द ने तो बाहर से खर्चा ला के दे दिया। अब अगर समझदार होगी तो वो पहले तो वो वहाँ पे ना पैसे पकड़ते वक्त ही लड़ाई शुरू हो जाती है कि इतने कम पैसों में मैं कैसे मैनेज करूँ। तो अगर एक औरत समझदार है ना, तो वो कभी भी उस टाइम पे कभी भी लड़ाई नहीं करेंगी जब आपको पता है कि आपका जो पार्टनर है वो आपके लिए दिन रात मेहनत करके जितने भी लाया है वो आपके लिए ला के उसने आपको दे दिया। अब उसमें आपने मैनेज करना है। तो यहाँ पे मैं कहूँगी कि थोड़ा सा ना जो करना चाहिए वो इस तरह मैनेज करना चाहिए खर्च को, कि पूरा बोझ जो है ना वो एक बंदे पे नहीं डाल देना चाहिए। मतलब ये कि बाज़ घरों में देखा है, या तो टोटल खर्च जो होता है ना घर का, वो मर्द के हाथ में होता है, या सारा खर्च जो है औरत के हाथ में होता है। तो ये जो होता है ना, ये एक बंदे पे पूरा बोझ डाल देता है। एक तो अपने जो वो पैसे दे के पकड़ा के जी सर दर्द उनकी ख़त्म हो गई, अब दूसरे बंदे पे सारा महीना जो होता है ना वो सर दर्द रहता है। तो सबसे पहले तो ये ख़वातीन को भी चाहिए कि करें कि दो हिस्सों में खर्च कर लें, कि भी आपने बिल जो होते हैं हस्बैंड पे कर ले, जो बड़े बड़े खर्चे होते हैं वो हस्बैंड पे कर ले, बाकी जो घर के दूसरे छोटे खर्चे होते हैं ना वो वाइफ कर ले। अब हम लोगों की तो वैसे यही रूटीन होती है, और इस तरह ये होता है कि आधा जो बोझ होता है ना वो एक बंदे पे आ जाता है, आधा एक पे, दोनों को। अब अगर सारा खर्च एक के पास हो ना, तो वो सारा टाइम यही सोचते गुजर जाता है कि मैं इसको कैसे मैनेज करूँगा। तो ज़ाहिर बात है बड़े खर्चे, जैसे अब अगर आप गंदम इकट्ठी लेते हैं, चावल इकट्ठे लेते हैं, या घर का और कोई सामान इकट्ठा आता है ना, बिल इलेक्ट्रिसिटी बिल वगैरह, गैस का बिल, तो वो एक बंदा कर ले, और दूसरा बंदा जो है ना बाकी फिर जो ग्रॉसरी और जो घर के बच्चों के छोटे मोटे खर्च होते हैं वो दूसरे पे कर ले। तो इस तरह ना एक तो आपका बोझ जो है वो आधा हो जाएगा, दोनों की जो सरदर्द है ना वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। और उसके बाद जब एक समझदार औरत होती है ना, जब सबसे पहले जब देखा है कि अब आपका मुश्किल टाइम चल रहा है, तो वो ये नहीं कि सिर्फ खर्च को कंट्रोल नहीं करती, बल्कि वो घर में जो ताल्लुक़ होते हैं, रिश्ते होता है ना, उसको भी बड़ी समझदारी के साथ लेके चल रही होती है। क्योंकि जब मुश्किल टाइम आ रहा होता है ना, तब ऐसे होता है कि दोनों लोग ही, मतलब हस्बैंड वाइफ दोनों ही ऐसे होते हैं, गुस्से से चिड़चिड़े हो रहे होते हैं, और उन्हें समझ नहीं लग रही होती कि अब करना क्या है। बच्चों के साथ भी हर टाइम गुस्सा, चिड़चिड़ापन। तो यहाँ पे समझदारी जो होती है ना वो नज़र आती है कि अपने बच्चों पे, अपने शौहर के साथ बिला वजह का झगड़ा, जो बिला वजह बात को तूल देना, या ये काम नहीं करना, बल्कि आसानी से स्मार्ट तरीके से ना सब कुछ मैनेज करना है। बजट सबसे पहले तो वो बजट बनाती है ना अपना, कि वीकली हम लोगों ने बजट प्लान करना है कि उसमें क्या चीज़ें लानी है, कौन सी हैं जो गैर ज़रूरी चीज़ें होती हैं, मतलब गैर ज़रूरी तो नहीं, लेकिन अक्सर ऐसे हो जाता है कि इंसान चले अच्छा गए हैं बाज़ार तो ले आते हैं, तो उन चीज़ों को स्किप करके वो समझदारी के साथ कि कहाँ से बचत करनी है। फिर वो घर में इसी तरह बिल वगैरह के लिए, कि बिजली अगर बच्चे हैं तो छोटे हैं, उनको नहीं पता चल रहा, तो घर में जो बिजली है उसकी भी बचत करती है कि कैसे हमने कंट्रोल करना है अपना बिल को। फिर इसी तरह छोटे छोटे घर के दूसरे मतलब अब अगर कहीं सेल वगैरह लगी है या डिस्काउंट चल रहा है, तो वहाँ से वो शॉपिंग करेगी बनिस्बत इसके कि वो किसी बड़े स्टोर पे जाके, शॉपिंग मॉल में जाके अपनी जो डेली बेसिस की चीज़ें होती है वो भी वहाँ से लाए। तो ये छोटी छोटी बातें होती हैं, ये समझदार औरत ही करती है। क्योंकि अगर औरत समझदार नहीं होगी ना, घर में सारा दिन जो रहना होता है ना वो औरत ने ही होता है, और उसको बेहतर तरीके से चलाने के लिए ना नए नए तरीके खुद, मतलब वो देखती है कि किस तरीके से मैं घर को मैनेज कर सकती हूँ। इसी तरह एक मज़बूत औरत जो होती है ना, वो हालात से घबराती नहीं है, दूसरों से शिकवा शिकायत नहीं करती, बल्कि समझदारी से ख़ुद भी समझती है और दूसरों को भी समझाती है कि जो आज का मुश्किल वक्त है ना वो हमारा कल का इंसान ही लेके आएगा यकीनन। तो इसके साथ वो बहुत कुछ घर बैठे खामोशी से कुछ ऐसा करती है कि अगर घर बैठे कुछ उसका सोर्स ऑफ इनकम बन रहा हो तो वो भी करती है, बचत खुद भी करती है बचत, और दूसरों को भी मेहनत बचत की तरफ ना राग़िब करने की कोशिश करती है, फ़जूल खर्ची बंद करती है। अब जैसे कि सीज़न 4 सूट के साथ एक सीज़न में गुजारा हो सकता है, तो
اب 5 یا 6 بنانے سے وہ گریز کرے گی کہ اگر حالات یا ٹائم مشکل چل رہا ہے نا تو کم سے کم کہ چلے ٹھیک ہے جب کوئی شادی کوئی ایونٹ آئے گا تب، لیکن اگر حالات بدل جاتے ہیں اچھے ہو جاتے ہیں تو وہی بے شک جتنی زیادہ مرضی بنا لے جتنی ان کی گنجائش ہو، لیکن جب مشکل وقت چل رہا ہو نا تب بہت سوچ سمجھ کے بچوں پہ بھی خرچ کرنا چاہیے۔ ہاں کھانے پینے میں یہاں پہ میں کہوں گی کہ اچھا کھائیں، کھانے میں کوئی کنجوسی کوئی کمپرومائز نہ کرے، کیونکہ جب صحت آپ کی اچھی ہوگی بچوں کی صحت اچھی ہوگی تو وہ حالات سے بھی مقابلہ کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح اور چیزوں میں بچت کرے، بچوں کی پڑھائی پہ نہ کچھ بھی کمپرومائز کرے نہ بچوں کی صحت پہ کمپرومائز کرے۔ یہ 2 چیزیں جو ہوتی ہیں نا یہ سب سے بیسٹ ہوتا ہے جن پہ ہمیں خرچ کرنا چاہیے، کیونکہ جب ہماری ایک دفعہ اگر صحت بگڑ گئی تو وہ واپس نہیں آتی، اور بچوں کی اگر پڑھائی کا ٹائم گزر گیا تو وہ بھی کبھی واپس نہیں آتا۔ فیشن ہے، کپڑے ہیں، وہ بندہ آگے زندگی میں زیادہ سے زیادہ بھی کر سکتا ہے، کم سے کم جتنا وہ کرنا چاہے۔ اسی طرح اب سمجھدار عورت جو ہوتی ہے وہ اس وقت میں اپنے جو ہوتے ہیں نا اپنے سب کو مطلب جوڑ کے رکھتی ہیں، اپنے بہن بھائیوں کو، گھر والوں کو، یہ نہیں کہ مشکل حالات آئے تو سب سے کٹ کے ایک دفعہ بیٹھ جائے۔ تو یہاں پہ جو مین ہوتا ہے نا دونوں کا ہی کام بنتا ہے کہ ہسبینڈ وائف دونوں مل کے کریں، لیکن بہت زیادہ یہاں پہ نا عورت کو ہی کمپرومائز بھی کرنا پڑتا ہے اور عورت کو ہی سمجھداری کے ساتھ ہی کام کرنا پڑتا ہے۔ آج کل کے جو ہم نے نا بچیوں میں یہ باتیں بہت کم سمجھا رہے ہیں، جس کی وجہ سے نا جب نئی شادیاں ہوتی ہیں بہت سے ہم نے اپنے مطلب ارد گرد دیکھا ہے لوگوں کو کہ نئی شادیاں ہوتی ہیں تو بچیوں کے ذہن میں کوئی عجیب سا امیج بنا ہوا کہ ہم جائیں گی، ہم پہ وہ نا پیسوں کی بارش کر دیں گے، شوہر ہماری فرمائشیں پوری کر دیں گے، ایسا ہو جائے گا۔ وہ عجیب خیالی دنیا بنائی ہوئی ہیں انہوں نے نا یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے۔ تو لیکن ایسا نہیں ہوتا، گھروں میں جو ہوتا ہے نا بچیوں کو بہت صبر بہت ہمت کے ساتھ نا جو ایڈجسٹ کرنے کی ہمیں ایک وقت تو یہاں پہ میں کہوں گی کہ ہر کسی کی زندگی میں بے شک آپ اپنی زندگی میں پیچھے دیکھ لیں آپ کی میری کہ ایک ٹائم تو ایسا آتا ہے، وہ بے شک شروع میں آ جائے یا بعد میں آ جائے کہ تب بہت مشکل حالات آتے ہیں، انسان لگتا ہے کہ بس اب ہمارا بچنا یا اب ہم نے نا اس ٹائم سے نکلنا بہت مشکل لگ رہا ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی وہ ٹائم ہمارا گزر جاتا ہے نا تو پھر اللہ پاک آسانیاں ہی آسانیاں زندگی میں لے آتا ہے، اور انسان بہت پھر آگے چل کے نا بہت سی چیزوں سے اللہ تعالیٰ آپ کو نوازتا ہے اگر آپ نے وہ جو مشکل وقت ہوتا ہے نا صبر اور ہمت سے گزار لیا ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ ہمیں نا ماؤں کو خاص طور پہ اپنی بچیوں کی بھی ایسے کرنی چاہیے، یہ نہیں کہ بس ابھی منہ سے ہر بات نکالی۔ اب دیکھا میں نے کچھ لوگوں کو کہ منہ سے بات نکالی ہے کہ مجھے آج سوٹ چاہیے تو بس جی مجھے آج اور ابھی چاہیے سوٹ، میں نے کل وہ پہن کے فنکشن ہے ہمارے کالج میں اسکول میں تو میں نے کل وہ فنکشن پہ پہن کے جانا ہی جانا ہے۔ بعضوں کا ٹھیک ہے ہم لوگ پوری کر دیتے ہیں، لیکن کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں بچیوں کو سکھانا ہے کہ نہیں ہمیں تھوڑا سا صبر، اگر ایک دفعہ نہیں بن رہا تو کوئی بات نہیں، نیکسٹ ٹائم ہم ضرور انشاءاللہ بنا لیں گے۔ تو کبھی ان کے یہ بھی نہیں کہ ہر دفعہ ان کی فرمائشیں ٹالتے جائیں، کیونکہ پھر اس سے بچوں کو عادت ہو جاتی ہے کہ نہیں کبھی بھی ہماری فرمائش پوری نہیں کی۔ آج کی میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی اور آج کی یہ میری کچے آم کی ریسیپی بھی کیسی لگی؟ یہ کھٹی میٹھی سی چٹنی بنائی ہے میں نے، بہت مزے کی لگتی ہے، بہت ہاضمے دار ہے، کھانے کے ساتھ کھائیں، میں تو ایسی کھٹی میٹھی چیزیں کھاتی رہتی ہوں۔ بالکل آپ کو کیسی لگی بنائیے گا بھی ضرور اور مجھے بتائیے گا کہ اس کا ٹیسٹ کیسا ہے۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔